वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ ने आज गुफ्तगू करते हुए अपने खिताब के दौरान ये जिक्र किया है कि वो एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश करते हैं। मिसाक़े जमहूरियत की तरह वो मिसाक़े मईशत की बात कर रहे हैं। आज उन्होंने गुफ्तगू की है और इसका हम भी जिक्र करेंगे। लेकिन इस सूरत हाल में कि जब मौजूदा सूरत हाल में हम देखते हैं कि राना सनाया सामने आता है तो वो बड़ा मुख्तलिफ होता है और फिर पहले कुछ और है, बाद में कुछ और है। उस दौरान वज़ीर-ए-आज़म ये बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सफीना खान, आप क्या समझती हैं? आपके नज़दीक वज़ीर-ए-आज़म की ये पेशकश जो है पीटीआई के लिए कितनी हद तक बेहतर है, और इसके साथ साथ क्या ये वाकई मफाहमत की पेशकश है या सूरत हाल मुख्तलिफ है? देखिए इत्तेज़ाज़ पीटीआई और पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी में यही फ़र्क है कि वो लोग एक जमहूरी सोच के साथ दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इंगेज रखती हैं, जबकि तहरीक इंसाफ की हुकूमत में उन्होंने बिल्कुल आइसोलेट किए रखा अपोजिशन को। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बात को मैं इतना 50-50 कहूँगी। ना ही तो वो पूरी तरह से ऑन बोर्ड रखना चाहते हैं तहरीक इंसाफ को, लेकिन उनको इंगेज रखना चाहते हैं। वो इंगेज रख के पूरी दुनिया को ये मैसेज देना चाहते हैं कि हम बड़े जमहूरियत पसंद है और हम जो है तहरीक इंसाफ को ऑन बोर्ड रखना। और उसके साथ साथ इंटरनली पाकिस्तान के अंदर जो हमारे सबसे बड़ी सरकार, जो हमारी एस्टैब्लिशमेंट है, उनको भी एक वाज़ेह पैगाम देना चाहते हैं कि हमने इनको आइसोलेट नहीं किया हुआ, हम तो अभी भी रेडी हैं इनके साथ बात करने के लिए, यही हमारे साथ आके बात नहीं करे। और दूसरी बात ये कि जो मईशत की बात है वो बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं। देखिए, अगर तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज एक जगह पे इकट्ठी होंगी, पाकिस्तान के लिए सोचेंगी, पाकिस्तान की मईशत के लिए सोचेंगी, तो इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज की हुकूमतें होंगी। अब क्या पीएमएलएन ने सारी जिंदगी तो हुकूमत नहीं करनी है, दोबारा इलेक्शन होंगे, पीटीआई की हो सकता है हुकूमत हो। तो इन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को अपने अपने जो भी इश्यूज हैं उनको चलाते रहें, लेकिन जब पाकिस्तान की बात आए, जब पाकिस्तान की मईशत की बात आए, तो उस वक्त इन तमाम लोगों को ऑन बोर्ड जरूर आना चाहिए। ये एक तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने अगर हुकूमती पार्टी के साथ अगर कोई शख्स इनकी जमात का मुस्कुरा के भी देख लेता है तो उसको गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाता है, और अगर कोई गाली निकालता है तो उसको कहते हैं यही बहादुर है, यही नर का बच्चा है। तो ये एटीट्यूड को हमें भरपूर तरीके से मजम्मत करनी चाहिए कि यही पार्लियामेंट है, यहीं पर सबने बात करनी है, यहीं पर ही हुकूमतों ने बैठना है, यहीं पर ही ऑपोजिशन ने भी बैठना है। तो ये मुस्बत एटीट्यूड है कि शहबाज शरीफ साहब गए और उन्होंने दूसरे लोगों से बात करने की बात की। ठीक है, आज ज़ाहिर है मियां साहब आए, उन्होंने मुसाफिया किया, मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। मैं उमर दराज आपसे जानना चाहूँगा, सफीना ये बात करिए, एक बड़ी पॉजिटिव उनका आज जेस्चर दिया है वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ ने, और आज वो स्पेशली जाके मुसाफा भी कर रहे थे। कितनी हद तक ये पॉजिटिव हो सकता है? इसके जवाब में जो उमर अयूब ने कहा कि फॉर्म 47 की गवर्नमेंट से हम क्या मुज़ाकरात करें, और इसके साथ साथ हाँ एक शर्त है कि हमारे लीडर को रिहा कर दें और हमारे जो कैदी हैं उनका एहसास करें तो उसके बाद हो सकते हैं। ये शर्त जो है कितनी हद तक जस्टिफाइड है? देखिए, मेरा ख्याल है कि वो कहते हैं ना कि जो एक्शंस होते हैं वो वर्ड से ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आप जब टीवी के ऊपर बैठ के ये कह रहे हो कि जनाब हम ये चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा देर इमरान खान को मेहमान बना के अपने पास रखें, कोई मुकदमा ढूंढ लेंगे, कोई नया बना लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। और आज मैंने अज़मा बुखारी साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे पूछा तो वो कह रही थी जी तैयारी पूरी है। तो जब आप उनकी जमात के रहनुमा को, और जिसको सबसे ज्यादा वोट पड़ा हो, मुल्क का मकबूल तरीन लीडर हो, जब आप उसके बारे में ये कहते हो कि हम नहीं निकलने देंगे या हम मुकदमात बनाएंगे, तो आपको लगता है कि मुज़ाकरात की कोई संजीदा कोशिश है? जब मुज़ाकरात होने होते हैं तो क्या आप गिरफ्तारियां करते हैं? क्या आप चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं? नहीं, आप कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करते हैं और आप कुछ ऐसे जेस्चर्स देते हैं जिसमें ये पता चलता है कि आप वाकई संजीदा है और आप कुछ करना चाहते हैं। अभी तक इस हुकूमत ने एक भी ऐसा काम नहीं किया जिसको हम अप्रिशिएट इस सेंस में करें कि वो स्टेबिलिटी चाहते हैं। और जब आपके चाइना जैसे दोस्त कह रहे हो कि भाई सियासी इस्तेहकाम लेके आओ तब आएगी सरमायाकारी, और वो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी नहीं लेके आएंगे। देखें, उनका सियासी रिस्क किस चीज के ऊपर लगा हुआ है, या उनका सियासी सर्वाइवल किस चीज के ऊपर है? वो है माइनस इमरान खान के ऊपर, कि इमरान खान की कोई एस्टैब्लिशमेंट के साथ संजीदा बातचीत ना हो, कोई मसले का हल ना हो, कोई स्टेबिलिटी की तरफ चीजें ना जाएं। क्योंकि वो खुद क्यों आपस में इकट्ठे हैं कि इमरान खान आ जाएगा, वो उधर क्या कहते हैं, देखो फिर इमरान खान आ जाएगा तो हमें चलाओ। तो मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत कोई ऐसी संजीदा कोशिश करना चाहती है। हुकूमत संजीदा कोशिश करना चाहती होती तो वो कहते हैं कि अगर इमरान खान की कल उस केस के अंदर सजा मुअत्तल होती है तो बिल्कुल जनाब हम तैयार हैं, हम रिहा करेंगे, हम कोई किसी किस्म का नया मुकदमा नहीं बनाएंगे। अब हम चीजों को सेटल डाउन करना चाहते हैं।
لیکن اس حکومت کی نیت بالکل الگ ہے اور وہ ٹھیک ہے بورڈ ہے اور ان کا مفاد اسی میں ہے کہ عمران خان جیل سے باہر نہ آئے، عمران خان جیل کے اندر رہیں. تو یہ ساری باتیں کوئی وہ آپ سیاسی طور پہ یا ٹی وی پہ ٹاک شو کے لیے یا کسی کیمپین کے لیے تو بہتر ہو سکتا ہے. باقی شہباز شریف نے کیا مذاکرات کرنے ہیں؟ شہباز شریف صاحب کے پاس کیا اختیارات ہیں؟ آپ سب کو پتا ہے کہ وہ تو شاید اپنا وزیر خزانہ نہیں لگا سکتے، وہ وزیر داخلہ نہیں لگا سکتے، وہ عمران آگے خان بڑھتے ہیں کر کوئکلی. سکتے. بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے جو عمر ایوب نے شرط رکھی ہے وہ بڑی جسٹیفائڈ ہے. اچھا اس کے ساتھ میں سلمان آپ سے جاننا چاہوں گا، آج بڑے مظالم کا ذکر کیا کیونکہ آپ ہی نے یہ بات کی ابھی، تو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. انہوں نے وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے جو ان کے ساتھ مظالم ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ وہ اس وقت بھی میثاق معیشت کی بات کر رہے تھے لیکن انہوں نے ان کی ایک نہیں سنی، اور یہاں پہ جو نعرے لگے وہ تاریخ کے سیاہ باب میں لکھے جائیں گے. یہ جو مظالم ان کو آج تک یاد ہیں، آپ ان کا وہ ذکر بھی کر رہے ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے موجودہ حکومت میں آئے ہیں وہ اور وہ خود اس چیز کو ریپیٹ بھی کر رہے ہیں اور یہ توقع کر رہے ہیں پی ٹی آئی اس کو بھول بھی جائے؟ دیکھیں اب وہی نا سوال کا جواب بھی سوال میں ملا مجھے. ابھی یہ جو عمر بھائی بات کر رہے تھے وہ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ یار یہ گورنمنٹ بھی، اور ان کے جو وہ پی ٹی آئی کے اپوزیشن لیڈر ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ جو گورنمنٹ ہے یہ تو فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اور کوئی اس کی پاور ہی نہیں ہے، اور یہ تو ویسے ہی آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تو ڈمی لوگ ہیں. تو پھر بھائی یہ ڈمی لوگ ہیں تو پھر مقدمے بھی یہ تو نہیں بنا رہے، مقدمے بھی وہی بنا رہے ہیں جنہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر مقدمہ کیا تھا. وہی سارا کا سارا کارگر ہے نا، سرکس جو چل رہا ہے. تو پھر آپ گورنمنٹ کو کس چیز کا بلیم کرتے ہیں؟ جنہوں نے آپ کے ساتھ مل کے آپ کی اپوزیشن کے اوپر مقدمے بنائے تھے وہی آج اس وقت کی حکومت کے ساتھ مل کے آپ کے خان صاحب کے اوپر مقدمے بنا رہے ہیں. تو یہ ایک نیور انڈنگ وشوس سائیکل ہے جب تک پالیٹیشنز مل کے بیٹھیں گے نہیں. رانا ثناء اللہ پہ جنہوں نے بنائے تھے، جی سلمان صاحب جنہوں نے رانا ثناء اللہ پہ بنائے تھے، تو ان کی بات آج رانا ثناء اللہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں ہم بنائیں گے. دیکھیں اب اس میں جو دوسری بات سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ تو بیچاری آفر کرتی رہتی ہے، وہ خان صاحب نہیں مانتے، پھر دوسری طرف سے جو ہے وہ لیگ پولنگ شروع ہو جاتی ہے، اور وہ پھر انہی کو وہی جو فیئر ٹیکٹکس ہیں اور وہی جو پرانے ان کے حربے ہیں وہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. میرا اس میں سمپل سا آپ لوگوں سے سوال یہ ہے کہ بھائی مقدمے کون بناتا ہے، ان کے فیصلے کون کرواتا ہے، وہ کہاں پہ جاتی ہیں فائلیں، وہ کہاں سے یہ ساری کی ساری پروسیکیوشنز چلتی ہیں؟ چلیں آپ کا سوال لے کے آگے بڑھتے ہیں. زیادہ نہ آپ الزام دیا ہمیں کوئکلی آگے بڑھنا ہے. باقی آپ کہتے ہیں کہ ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، فائنانس منسٹر بھی کہیں اور سے آیا ہے، فورن منسٹر بھی کہیں اور سے آیا ہے، ٹھیک ہے آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو آ گیا، تو پھر یہ فیصلے بھی بن جان کہیں اور سے آئے ہیں، کہیں فیصلے بھی کہیں اور سے آئے ہیں. میں خالد جمیل صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ دیکھ رہے ہیں کوئی مذاکرات کی صورتحال بنتے ہوئے؟ دیکھیں ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور ہوتے ہیں، کھانے کے اور ہوتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا نا کہ اقتدار کے کمرے میں بھی اور اقتدار کی راداری میں انتہائی بے چینی ہے 2 دن سے، اور آج اور کل حکومتی حلقوں نے کچھ لوگوں کو بریفنگز دی ہیں، بڑے سخت سوالات پوچھے گئے ہیں وہاں پر. اور یہ جو اپوزیشن کو کل تک یہ کہا جا رہا تھا، وزیر قانون صاحب اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کے وزیر دفاع کو کہہ رہے تھے کہ خواجہ صاحب تن کے رکھو، انہوں نے چھڑنا نہیں ہے. یہ جو کل تک یہ الفاظ ادا کر رہے تھے آج وہ کیوں خود چل کر گئے ہیں ہاتھ ملانے؟ اس کی وجہ ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ کا دوست ممالک آپ سے ہاتھ پیچھے کھینچ رہے ہیں. آپ کو جس پہ سب سے زیادہ تکیہ تھا اس نے آپ کے پوری اپوزیشن نے، پوری حکومت نے مل کر قرارداد آپ کے خلاف منظور کی ہے. اس لیے اب آپ کو اقتدار کی راداری میں بھی اور اقتدار ایوان کے اندر بھی آپ کو بے چینی نظر آ رہی ہے، اور حکومت کے اندر بھی بے چینی نظر آ رہی ہے. اور یہ بھی آپ کو آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر اور بہت ساری تبدیلیاں نظر آئیں گی، رویوں کے اندر بھی، اور بہت ساری اور آپ کو اپڈیٹس بھی ملیں گی. اس لیے میرا خیال ہے کہ ابھی یہ وقت ہے ابھی بھی سمجھنے کا کہ آپ نے اگر اپنی انا، وہ بھی جو گنبد بے در کے اندر بند ہے، اگر آپ اس میں سے باہر نہ نکلے اپنی اناؤں کے اندر سے، تو ابھی جو 2 سال کے اندر پاکستان کے ساتھ ہوا، یقین جانیے بہت کم مختصر وقت میں ان 2 سالوں سے کہیں زیادہ گنا پاکستان کے تیزی کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے، اس چیزوں کو سنبھلنا ہوگا. وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، یقینی طور پر یہی صورتحال ہے. ہم سیاسی جماعتوں کو بہرحال سیاسی پیشنس کا بھی مظاہرہ کرنا چاہیے. حکومت کے پاس اختیار ہوتا ہے، اسے آگے بڑھ کر اس معاملے کو جو ہے وہ ٹیکل کرنا چاہیے تاکہ جو ہمارے حقیقی مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے. میں اپنے تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.